अस्सलाम वालेकुम, ये है सच न्यूज और मैं हूं हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। ए रब कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में वतन अजीज पाकिस्तान को दुश्मनों के शर से महफूज रख, आलम इस्लाम के मजलूम मुसलमानों की मदद और नुसरत फरमा, आमीन सुम आमीन। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे, कराची में फिर बारिश से पानी कंधों तक आ गया। 3 दिन में करंट लगने समेत मुख्तलिफ वाकयात में 10 अफराद जान से हाथ धो बैठे। गली मोहल्ले, तालाब और सड़कें दरिया का मंजर पेश कर रही हैं। मिनटों का सफर भी कई घंटे लेने लगा। पानी कंधों तक कराची में बारिश, पानी कंधों तक आ गया। बहता पानी और लटकती तारें कई जाने ले गए। महकमे मौसमियात के सारे अंदाजे भी बह गए। मॉनसून के दूसरे स्पेल की बारिश ने शहरी कराची का निजाम ही दरहम बरहम कर दिया। सड़कें दिखना बंद हो गईं, पानी में चलना मामूल बन गया। मिनटों का सफर भी कई घंटे लेने लगा। कराची में 165.5 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सबसे ज्यादा बारिश PAF बेस मसरूर पर 68.5, गुलशन हदीद में 60 और सदर में 50 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई। बारिशों के सबब मुख्तलिफ हादसात में कई अफराद जान से गए। सुरजानी टाउन में बच्चा डूब गया। गुलशन इकबाल, सिटी कोर्ट, लांधी 4 नंबर, लियारी, नॉर्थ कराची और मलीर में करंट लगने से जाने गईं। सिविल अस्पताल के बर्न्स वार्ड के करीब भी करंट लगने से एक नौजवान जान की बाजी हार गया। मंगू पीर के इलाके बंद मुराद पर 2 नौजवान नहाते हुए डूब गए तो ईदी के गोताखोरों ने उन्हें बचा लिया। के इलेक्ट्रिक ने अपनी रविश न बदली। जुमेरात को होने वाली बारिश से 600 से ज्यादा फीडर मुतासर हुए, जिससे बिजली की तरसील का सारा निजाम दरहम बरहम हो गया। कहीं कहीं तो 10 घंटे बाद बिजली बहाल हो गई, लेकिन ग्रीन टाउन, अजीमपुरा, रत्ता प्लॉट, मलीर, शाह फैसल कॉलोनी, कोरंगी और सुरजानी टाउन समेत दीगर इलाकों में 24 घंटे बाद बिजली बहाल हुई। कराची का मोतदिल पारा 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। समंदर की जनूब मगरबी हवाएं भी बंद रहीं। नमी का तनासुब सुबह के वक्त 88 और शाम को 96% रहा। शहर कायद में बारिशें महकमा मौसमियात के अंदाजों से कई गुना ज्यादा हुई। कराची में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। पानी जमा होने से गलियां, तालाब और सड़कें दरिया का मंजर पेश कर रही हैं। कोरंगी कयूमाबाद की सड़क पानी में डूब गई। मजीद बता रहे हैं अशरफ सोलंकी। जी अशरफ, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं कयूमाबाद नदी के पास खड़ा हूँ और वहाँ पर भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों से जो पानी नदी में आता है वो जमा हो गया है और यहाँ से जो जाने वाली सड़क है वो मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई है। कैमरामैन असगर हुसैन अगर दिखाए तो ये रोड है, ये कोरंगी इब्राहिम हैदरी कोरंगी की तरफ, लांडी की तरफ जाता है, जो कि पानी से भर गई है सड़क पूरी, जिसकी वजह से यहाँ से जो गाड़ियां हैं उनको रोका जा रहा है। लेकिन मोटरसाइकिल सवार जो हैं वो उसके बावजूद भी जा रहे हैं, अपनी जान का खतरा या जान की परवाह किए बगैर यहाँ से गुजर रहे हैं। पुलिस एहलकार उनको रोक रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो उनकी बात नहीं मान रहे। यही सूरत हाल है शहर कायद के दीगर मुख्तलिफ इलाकों की भी। ये पूरा रोड जब बारिश होती है, तेज बारिश होती है, तो ये मुकम्मल तौर पर डूब जाती है, जबकि बारिश कम होने की वजह से यहाँ से पानी कुछ कम है, लेकिन ये सड़क मुकम्मल तौर पर बंद कर ली गई है। जी बहुत शुक्रिया अशरफ सोलंकी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कराची में बारिश से कबल नालों की सफाई का काम शुरू किया गया, जवाब भी जारी है। मजीद बता रहे हैं गुजर नाले पर मौजूद शाहिद एजाज। जी शाहिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त जो है कराची के अंदर हम बात करते हैं, कराची के अंदर मानसून बारिशों का सिलसिला अभी भी जारी है। यहाँ पर जब हम बात करते हैं कि नाले की, और यहाँ पर लोग कहते हैं, DMC का अमला ये कहता है कि यहाँ पर जो है नाले की सफाइयाँ जो है हमने बिलवक्त जो है साफ कर दी गई। इसी के मुताबिक जो हमारे साथ मौजूद है PTI के रहनुमा असलम साहब, इनसे बात कर देंगे क्या कहना है। जी असलम साहब, बताइएगा। जी इस वक्त आप देखें मेरे पीछे, जो आप कैमरा दिखा सकता हो, अगर ये नाला अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल साफ सुथरा है। हम बड़े एहसानमंद हैं, शुक्रगुजार हैं अपने PM के, जिनकी हिदायत पर NDMA ने ये सारा कार्रवाई की और FW के साथ मिलकर इन्होंने ये सफाई करवाई है। गुजर नाला कल से लेकर के आज तक गुजर नाले में जो गंदगी थी, जो ब्लॉकेज थी, पिछले 4-5 दिन पहले जो पहले स्पेल जो आया था उसमें जो खराबी हुई है वो अब बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल साफ हो गया। मैं शुक्रगुजार हूँ सच TV का, जो कल इन्होंने जाके पूरे कराची में जगह जगह जाके जो चीजें लोगों को, आवाम को बताई जा रही है और हुकूमत को बताई जा रही है कि कहाँ पे गड़बड़ है, कहाँ पे सही है, कहाँ पे। तो हुसैनाबाद की जो आपने बात की थी वो बहुत जबरदस्त बात थी। वो आपने लोगों की आंखें खोली, खासकर DMC की, उस DMC की जो पिछले 3 सालों से 4 सालों से DMC सेंट्रल का
इंचार्ज बना हुआ रेहान हाशमी करप्ट तरीन आदमी है, जिसने पिछले 3-4 सालों के अंदर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का बेड़ा गर्क कर दिया है। इस वक्त बड़े नाले बिल्कुल सही हैं, लेकिन छोटे नालों की जो हालत है वो नाकाबिले बर्दाश्त है, जिसकी वजह से पानी जो है वो लोगों के घरों में चला गया है, लोगों के ऑफिस में चला गया, दुकानों में चला गया, घरों के फर्नीचर्स, घरों की चीजें सब तबाह बर्बाद हो गई हैं। तो ये रेहान हाशमी को मैं वार्न करता हूं कि अल्लाह से डरे देना है और करप्शन को खत्म करे, आवाम के दरमियान आए, आवाम के लोग आवाम में पहुंचे और आवाम का साथ खड़े हो। जी बिल्कुल, आपने देखा यहाँ पर जो है असलम खान का यही कहना था कि यहाँ पर जो हमारे पीएम साहब की जो है हुकूमत अमली के ऊपर जो है नाला जो है बिल्कुल इस वक्त जो है साफ कर दिया गया है। जैसे कि मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है कि यहाँ पर जो है बिल्कुल क्लीन हो चुका है, पानी की रवानगी जो है ना अभी तक जारी है यहाँ से, और यहाँ से कचरा भी जो है बिल्कुल साफ हो चुका है, कचरा यहाँ से बिल्कुल खत्म हो चुका है। इसके साथ ही हम बात करते हैं कि जो रेहान हाशमी जो डिस्ट्रिक्ट के जो चेयरमैन है उनकी सिर्फ बातें थी, बातें और उसके साथ जो है उनकी सिर्फ बातें ही थी। इसके साथ ही हम बात ये करते हैं कि उन्होंने जो है अभी तक जो है शहर कराची के अंदर जो उनका जिला है वहां पर अभी तक जो है निकासी का निजाम और पानी का निजाम जो अभी तक खड़ा है और शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। घरों में पानी जो है दाखिल हो चुका है और वहां पर फैमिली बच्चों के साथ जो है बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नजर आ रही है। इसके साथ ही जो है यहाँ पर जो है रोडों की हम बात करते हैं, गाड़ियां, बारिश का सिलसिला जारी है, गाड़ियां जो है अभी भी रोडों में बंद हो गई है और बारिश की वजह से जो है ना यहाँ पर लाइटें जो है बिल्कुल इस वक्त जो है लाइटें भी जा चुकी हैं इस वक्त जो है। और कराची के मुख्तलिफ इलाकों की बात करते हैं जहाँ पे लाइटें अभी तक जो है बहाल नहीं की गई है। गुलशन है, गुलबर्ग है, गुलस्तान जौहर है, किमाड़ी है, मलीर है, कोरंगी है, लियाकताबाद है, और यहाँ पर जो है ना मजीद जो है शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जी बहुत शुक्रिया शाहिद एजाज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। शहर कायद में लगी सावन की झड़ी से मौसम तो खुशगवार हो गया, लेकिन के इलेक्ट्रिक ने मौसम का सारा मजा खराब कर दिया। शहर के कई इलाकों में बिजली मअतल है, घरों में पीने के पानी का जखीरा भी खत्म हो गया। मजीद जानते हैं अब्दुल कदीर राना से। जी अब्दुल कदीर, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, कराची में मुसलसल जो है चौथा जो मानसून का स्पेल है उसका सिलसिला जारी है और वक्फे से कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश जो है हो रही है, जिससे मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया है। शहरी खुश भी दिखाई देते हैं बारिश के बरसने पर, लेकिन इदारों की जो कारकर्दगी है उस पर जो है शहरी जो है नारा दिखाई देते हैं तमाम बल्दियाती इदारों से और ख़ासतौर पर के इलेक्ट्रिक से, क्योंकि जब इसका आगाज़ हुआ था चौथे मानसून के स्पेल का तो उसी वक्त से जो है बिजली की जो है वो गायब हो गई थी, मुअत्तल हो गई थी। और बाज़ इलाके ऐसे हैं शहर के जो मुसलसल 2 रोज से बिजली से महरूम हैं और लोगों का कहना है कि बिजली ना होने की वजह से उनकी जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो इंतहाई मुतासिर हैं। घरों के अंदर जो है अंधेरा है, जहाँ पर बिजली होती है फिर के इलेक्ट्रिक का सिस्टम है उससे इंसानी जानें भी जो है वो ज़ाय हुए हैं। मुतादिद लोग इस मरतबा भी गुज़िश्ता बारिशों की तरह करंट लगने से जो है वो जान की बाजी हार चुके हैं, जिस पर जो है इसका नोटिस भी लिया गया है मुख्तलिफ सतहों पर। लेकिन के इलेक्ट्रिक का जो निज़ाम है वो इंतहाई जो है नाकिस है, जिसकी वजह से एक तरफ लोग बिजली से महरूम होते हैं तो दूसरी तरफ फिर इंसानी जानें भी ज़ाया होती हैं। शहरियों का कहना है कि हुकूमत के इलेक्ट्रिक को जो है वो किसी तरह लगाम दे ताकि बिजली की मुस्तकिल जो फरहमी है वो शहर में जारी रह सके और बारिश के दौरान जो है अमवात भी ना हो। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। नवाब शाह में बारिशों ने बल्दिया इंतजामात की कलई खोल दी। गली मोहल्लों में और बाजारों में खड़ा पानी किसी तालाब का मंजर पेश करने लगा। मजीद बता रहे हैं आसिफ रजा। जी आसिफ, बताइएगा। वक्फे की बारिश ने जो है शहर का मौसम जो है वो खुशगवार कर दिया है, जल थल हो गया है। जहाँ पर मौसम खुशगवार हुआ है तो वहीं पर जो है शहर की जो सूरत हाल जो है बरसात ने तब्दील कर रख दिया, नक्शा तब्दील कर रख दिया है। और मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है कि गली मोहल्लों में और बाजारों में जो मतलब कि पानी जो है वो जमा हो गया है, जिसकी वजह से लोगों को बेहद परेशानी का सामना है। हमारे साथ यहाँ पर एक दुकानदार मौजूद है, आइए उनसे जानते हो क्या कहना चाहेंगे। जी क्या कहना चाहेंगे? ये बरसात की वजह से पानी 2 दिन से बड़ा खड़ा हुआ है और यहाँ पर पानी इतना जमा हो चुका है, अगर इसमें और पानी होता तो दुकानों में हमारे चला जाता, हमें कारोबार करना मुश्किल हो गया है। बल्दिया की तरफ से ना ही कोई सफाई हो रही है, ना कोई इंतजामात नज़र आ रहे हैं। जी, जैसा कि बल्दे की जानिब से कोई मुनासिब इकदाम नहीं किए गए, सीवरेज का नाकिस इंतजाम और पानी की निकासी का कोई इंतजाम नहीं किया गया, जिसकी बिना पर जो है ये पानी जो गली महलों में जमा हो गया है। जी बहुत शुक्रिया आसिफ रजा, आप हमें अपडेट कर रहे थे। शेख रशीद अहमद ने कहा नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी खानदान की कोई सियासत नहीं रही। पहले ही कहा था ईद के बाद नैब इनको बुलाएगा। इन सब के केस बहुत संजीदा हैं। वजीर रेलवे ने मुलाजिमीन की डाउन साइजिंग पर वजारत छोड़ने का ऐलान कर दिया।
اس لاہور کے فورم پہ سارے بیان دے چکا ہوں. آج تھکے ہوئے سوال کر رہے ہیں کہ نواز شریف آصف زرداری خاندان کی کوئی سیاست نہیں ہے. میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ عید کے بعد ان دونوں طرف کے لوگوں کو بلایا جائے گا. ان ساروں کے کیس بڑے سیریس ہیں. کسی ایک آدمی کو 3500 لوگوں کا کیس ٹی ایل اے کا بھیج دیا ہے نوکری پکی کرنے کے لیے پرائم منسٹر کو. میں ووٹر ہوں, میں وزارت چھوڑ دوں گا, کسی لیبر کو نہیں نکالوں گا. اور مانچسٹر ٹیسٹ کا دوسرا روز پاکستانی ٹیم دوسری اننگز میں 169 رنز بنا کر آؤٹ. پاکستان کا انگلینڈ کو جیت کے لیے 277 رنز کا ہدف. آپ کو بتا رہے ہیں مانچسٹر ٹیسٹ کا دوسرا روز پاکستانی ٹیم دوسری اننگز میں 169 رنز بنا کر آؤٹ. پاکستان کا انگلینڈ کو جیت کے لیے 277 رنز کا ہدف. مانچسٹر کے اولڈ ٹریفرڈ گراؤنڈ میں کھیلے جا رہے میچ کی پہلی اننگز میں پاکستانی ٹیم نے بیٹنگ اور بالنگ دونوں شعبوں میں آؤٹ کلاس کر دیا. پہلے بابر اعظم اور شان مسعود نے انگلش بالنگ کی درگت بنائی تو پھر یاسر شاہ انگلش بلے بازوں پر قہر بن کر ٹوٹ پڑے. پہلی اننگز کا اختتام پاکستان کی رنز کی بڑھتری پر ہوا. پاکستان نے دوسری اننگز کا آغاز کیا تو پہلے میچ میں سینچری بنانے والے شان مسعود بغیر کوئی رن بنائے بٹلر کے ہاتھوں کیچ میں دے بیٹھے. ان کے بعد کوئی بھی کھلاڑی کریز پر قدم نہ جما سکا. آپ کو بتا رہے ہیں مانچسٹر ٹیسٹ کا دوسرا روز پاکستانی ٹیم دوسری اننگز میں 169 رنز بنا کر آؤٹ. پاکستان کا انگلینڈ کو جیت کے لیے 277 رنز کا ہدف. جعلی بینک اکاؤنٹس کیس اور پارک لین ریفرنس میں احتساب عدالت. اسلام آباد کے جج نے رجسٹرار احتساب عدالت کراچی کو خط لکھ دیا. عدالت اسلام آباد کے جج نے خط میں ہدایت کی ہے کہ سابق صدر آصف زرداری، انور مجید سمیت 5 ملزمان پر ویڈیو لنک کے ذریعے فرد جرم عائد کرنے کے انتظامات کیے جائیں. خط کے متن میں کہا گیا ہے کہ آصف زرداری کے لیے بلاول ہاؤس کراچی میں ویڈیو لنک کا انتظام کیا جائے. انور مجید کے لیے NICVD میں ویڈیو لنک کے انتظامات کیے جائیں. احتساب عدالت اسلام آباد کے جج نے ہدایت کی ہے کہ دیگر 3 ملزمان کے لیے احتساب عدالت میں ویڈیو لنک کا انتظام کیا جائے. خط کے متن میں مزید کہا گیا ہے کہ ملزمان کی شناخت کا عمل بھی یقینی بنایا جائے. احتساب عدالت اسلام آباد کے جج نے نیب کراچی کو رجسٹرار کے ساتھ مل کر انتظامات کرنے کی ہدایت بھی کی ہے. سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز نے 200 ایکڑ اراضی سے متعلق نیب کی طلبی پر اہل خانہ اور اپنے وکلاء سے مشاورت کی ہے. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے اپنے وکلاء سے اس بات پر مشاورت کی ہے کہ وہ بذات خود نائب کے روبرو پیش ہوں یا وکیل کے ذریعے جواب بھجوا دیا جائے. مریم نواز کی لندن میں اپنے والد نواز شریف اور بھائیوں سے بھی مشاورت ہوئی ہے. مریم نواز نیب کے سامنے پیش ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ 10 اگست تک کریں گی. مریم نواز کے وکلاء کا کہنا ہے نیب اس سے قبل نصرت شہباز سمیت شریف خاندان کی دیگر خواتین کے طلبی کے نوٹس معطل کر چکا ہے. نیب نے خواتین کو طلب کرنے کے بجائے وکیل کے ذریعے جوابات اور دستاویزات طلب کی تھی. نیب نے مریم نواز کو رائے ونڈ میں 200 کنال زمین کی انکوائری کے لیے 11 اگست کو طلب کیا ہے. حنیف عباسی کے خلاف نیب لاہور نے گھیرا تنگ کر دیا. پنجاب سپورٹس بورڈ کرپشن کیس میں 17 اگست کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا گیا. قومی احتساب بیورو نے لیگی رہنما کو 20 سوالوں پر مشتمل سوال نامہ بھی ارسال کر دیا. سوال نامے میں پوچھا گیا ہے کہ پنجاب سپورٹس بورڈ میں پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ بنانے کا کیا مقصد تھا. کیا آپ کی 4 جنوری 2017 کو وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات ہوئی؟ وزیر اعلیٰ پنجاب اور دیگر بورڈ ارکان پر پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ بنانے کا دباؤ کیوں ڈالا؟ یونٹ کی مجاز اتھارٹی کون تھا اور اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ بطور چیئرمین اسٹیئرنگ کمیٹی ان کے کیا اختیارات تھے؟ PMU کے تحت شروع منصوبوں میں ان کا کیا کردار تھا؟ PMU مقررہ وقت پر جو منصوبے مکمل نہ کر سکا، کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی کی؟ کیا PMU کی نااہلیوں کے خلاف قانونی یا محکمانہ کارروائی کی یا نہیں؟ PMU کے مالی اختیارات کے حوالے سے بھی بیورو کو جواب دیا جائے. سپورٹس بورڈ کے منصوبوں کے لیے جگہ کا تعین کرنے کا طریقہ کار کیا تھا؟ بطور وائس چیئرمین پنجاب سپورٹس بورڈ آپ کے کیا اختیارات تھے؟ کیا سپورٹس بورڈ کی کسی منصوبے کا کبھی ذاتی طور پر معائنہ کیا؟ سپورٹس بورڈ کے 3 جنوری 2017 کے اجلاس سے قبل گراؤنڈ کا دورہ کیا یا اس کی تجویز دی؟ کیا ایک ساتھ ہی 66 منصوبے شروع کرنے کے لیے دباؤ ڈالا؟ اور کیا وزیر منصوبہ بندی نے 3 جنوری 2017 کو ایک ساتھ 66 منصوبے شروع کرنے کی مخالفت کی؟ کیا وزیر منصوبہ بندی نے ایک ساتھ منصوبے شروع کرنے کے اقدام سے نقصان کی نشاندہی کی تھی؟ اور آپ نے 102 منصوبوں کا آغاز کرایا جن میں سے 98 وقت پر مکمل نہ ہو سکے.
آپ کے فیصلوں کی وجہ سے قومی خزانے کو نقصان پہنچ سکتا تھا. آپ نے کیوں اس فیصلے پر نظر ثانی نہیں کی؟ اکرم صوبان کا بطور پروجیکٹ ڈائریکٹر انتخاب کیوں کیا؟ ایسی اسامیوں پر بھرتیوں کے اشتہار کیوں دیا جو منسوخ ہو چکی تھی؟ ایل این جی کیس میں نیب کی جانب سے نامکمل ضمنی ریفرنس جمع کرائے جانے کا انکشاف ہوا ہے. احتساب عدالت نے ایل این جی ضمنی ریفرنس پر اعتراض لگا کر واپس کر دیا. ایل این جی ضمنی ریفرنس میں نامکمل دستاویزات اور غلط نمبرنگ کا بھی انکشاف ہوا ہے. عدالت نے نیب کو ایل این جی ضمنی ریفرنس درستگی کے بعد دوبارہ جمع کرانے کا حکم دے دیا. نیب نے ایل این جی ضمنی ریفرنس میں شاہد خاقان عباسی سمیت 15 ملزموں کو نامزد کیا ہے. مفتاح اسماعیل، عبداللہ شاہد خاقان، شیخ عمران الحق بھی ملزموں میں شامل ہیں. وفاقی وزیر فیصل واؤڈا کی نااہلی کیس اور توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی اور وفاقی وزیر فیصل واؤڈا نااہلی کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا. عدالت نے فیصل واؤڈا کے خلاف توہین عدالت کی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی. رجسٹرار ہائی کورٹ نے فیصل واؤڈا کی نااہلی کیس کی کاز لسٹ جاری کر دی. سنگل بینچ جسٹس عامر فاروق 20 اگست کو دونوں درخواستوں پر سماعت کریں گے. سندھ ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو تاحیات نااہل قرار دینے کے لیے درخواست کی فوری سماعت کی استدعا پر فریقین کو نوٹس. عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل سندھ سے 27 اگست کو جواب طلب کر لیا. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ 2 مئی 2013 کو سپریم کورٹ نے مراد علی شاہ کو نااہل قرار دیا ہے. نااہلی کے باوجود مراد علی شاہ نے جامشورو سے ضمنی الیکشن لڑا. درخواست گزار نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ مراد علی شاہ نے 2013 اور 2018 کا الیکشن غلط لڑا، لہٰذا انہیں تاحیات نااہل قرار دیا جائے. درخواست میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، الیکشن کمیشن آف پاکستان، چیف سیکرٹری سندھ، صوبائی الیکشن کمشنر اور دیگر کو فریق بنایا گیا. آرمی چیف نے سعودی نائب وزیر دفاع محمد بن عبداللہ العائش کے انتقال پر اظہار افسوس کیا. جنرل قمر جاوید باجوہ نے غمزدہ خاندان کے ساتھ دلی تعزیت کا اظہار کیا. آئی ایس وی آر کے اعلامیے کے مطابق آرمی چیف نے سعودی قیادت کے ساتھ بھی اظہار تعزیت کیا. جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ محمد بن عبداللہ کے انتقال سے پاکستان سچے دوست سے محروم ہو گیا. اللہ پاک مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں. محمد بن عبداللہ دونوں ممالک کے درمیان مثالی بھائی چارے کی علامت تھے. دکھ اور غم کی گھڑی میں سعودی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. سعودی نائب وزیر دفاع محمد بن عبداللہ گزشتہ روز 68 برس کی عمر میں انتقال کر گئے تھے. وہ کچھ عرصے سے علیل تھے. انہوں نے مئی 2014 میں عہدہ سنبھالا تھا. میجر طفیل شہید نشان حیدر کے 26ویں یوم شہادت پر تقریب پہاڑی میں میجر طفیل شہید کی یادگار پر فاتحہ خوانی، پھول چڑھائے گئے. آرمی چیف کی طرف سے یادگار پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی. پاک فوج کی چاق و چوبند دستے نے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا. آپ کو بتائیں میجر طفیل شہید نشان حیدر کی شہادت پر تقریب پہاڑی میں میجر طفیل شہید کی یادگار پر فاتحہ خوانی بھی ہوئی، پھول چڑھائے گئے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی طرف سے یادگار پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی. کہاں پر ہیں؟ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات میں نیا موڑ، یا کہانی کچھ اور. سعودی عرب نے پاکستان سے $1 ارب واپس لے لیے. عالمی امور کے ماہرین کے مطابق کرونا کے پیش نظر سعودی معیشت کو لگنے والے دھچکے کے پیش نظر قرضہ واپس لے لیا گیا. مسئلہ کشمیر پر عرب ممالک کی خاموشی پر بھی پاکستان کو تحفظات ہیں. پاکستان نے 1.5 برس قبل سعودی عرب سے لیے گئے $3 ارب کے قرض میں سے $1 ارب قرض واپس کر دیا. رپورٹس کے مطابق سعودی عرب کی جانب سے مالی امداد محدود کیے جانے کے فیصلے کے بعد عالمی قرضوں کی ادائیگی میں ڈیفالٹ کر جانے کے ڈر سے $1 ارب ادا کیے گئے ہیں. سعودیہ کی جانب سے مالی امداد محدود کیے جانے کے فیصلے کے منفی اثرات زائل کرنے کے لیے پاکستان کے دیرینہ دوست چین نے آگے بڑھتے ہوئے $1 ارب قرضہ فراہم کر دیا ہے. برطانوی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کو دیے گئے قرض میں سے $1 ارب کی واپسی کا تقاضا کیا تھا، جس کے بعد پاکستان نے چین سے قرض لے کر اس رقم کو سعودی عرب کے حوالے کیا. سعودی عرب اور ایران میں صلح کراتے کراتے
अब सूरत हाल ये है कि वजीर खारजा शाह महमूद ने सऊदी अरब को मसला कश्मीर पर वाज़ेह पोजीशन लेने का अल्टीमेटम दे दिया है। वजीर खारजा का कहना था कि OIC आंख मचोली और बच बचाव की पॉलिसी न खेले, कॉन्फ्रेंस की वज़राए खारजा का इजलास बुलाया जाए। अगर ये नहीं बुलाया जाता तो मैं खुद वजीर आजम से कहूंगा कि पाकिस्तान ऐसे ममालिक का इजलास खुद बुलाए, ये इजलास OIC के प्लेटफॉर्म या इससे हटकर बुलाया जाए। वजीर खारजा के इस बयान को पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने अपनी पॉलिसी का हिस्सा करार दिया। माहिरीन के मुताबिक सऊदी अरब मजहबी इत्तेहाद और उखुवत को भारत के साथ कारोबारी और तिजारती ताल्लुकात को कुर्बान कर सकता है। आलमी उमूर के माहिरीन का मानना है कि पाकिस्तान ने बगैर किसी दरखास्त के सऊदी अरब को पैसे वापस करके वाज़ेह पैगाम दिया है कि अब वो बदलते हालात में सऊदी अरब से मुआशी से ज्यादा सिफारती ताउन का ख्वाह है। चेयरमैन सीपैक आसिम सलीम बाजवा ने कहा कि मटियारी में लाहौर 660 केवी की ट्रांसमिशन लाइन पर काम आखिरी मराहिल में दाखिल हो गया। 4000 मेगावाट बिजली की तरसील मुमकिन होगी। चेयरमैन सीपैक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने मटियारी लाहौर ट्रांसमिशन लाइन से मुतल्लिक कहा कि 660 केवी की ट्रांसमिशन लाइन पर 85% काम मुकम्मल किया जा चुका है। नॉर्थ साउथ तरसील के लिए HVDC ट्रांसमिशन लाइन 886 किलोमीटर तवील है, जिससे 4000 मेगावाट बिजली की तरसील मुमकिन होगी। आसिम सलीम बाजवा ने बताया कि मंसूबे पर मजमूई तौर पर 1.6 अरब डॉलर की लागत आएगी, जिससे 2212 अफराद को रोजगार के मौके मुयस्सर आएंगे। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। आपको बताएं, बिजली की कीमतों में 5 माह के लिए इजाफा जबकि 3 माह के लिए कमी कर दी गई। बिजली की कीमतों में रद्दोबदल माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया। 8 माह के लिए बिजली की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। कामरान चौधरी इसी पे रिपोर्ट करेंगे। गुज़िश्ता 8 माह के लिए बिजली की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नेपरा की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक जनवरी, फरवरी और मार्च के लिए बिजली की कीमतों में 2 रुपए 42 पैसे फी यूनिट इजाफा किया गया है, जबकि मई के लिए बिजली की कीमत में 1 रुपए 25 पैसे फी यूनिट कमी की गई है। बिजली की कीमतों में कमी और इजाफे का इतलाक रवाह माह के बिलों पर होगा। नेपरा के मुताबिक नवंबर और दिसंबर 2019 के लिए बिजली की कीमत में 2 रुपए 86 पैसे फी यूनिट इजाफा, जबकि अप्रैल और जून 2020 के लिए बिजली की कीमतों में 1 रुपए 76 पैसे फी यूनिट कमी की गई है। नवंबर और दिसंबर 2019 और अप्रैल और जून 2020 के लिए बिजली की कीमतों का इतलाक आइंदा माह के बिलों पर होगा। बिजली की कीमतों में इजाफे का इतलाक लाइफलाइन सार्फिन के अलावा सब पर किया जाएगा। 300 यूनिट वाले सार्फिन बिजली की कीमतों में कमी के रिलीफ से महरूम रहेंगे। नेपरा के मुताबिक नवंबर 2019 के लिए 98 पैसे और दिसंबर के लिए 1 रुपए 87 पैसे, जबकि जनवरी 2020 के लिए 1 रुपए 11 पैसे और फरवरी 2020 के लिए 1 रुपए 20 पैसे, जबकि मार्च 2020 के लिए 10 पैसे फी यूनिट इजाफा किया गया है। इसी तरह से अप्रैल के लिए 70 पैसे और मई के लिए 1 रुपए 25 पैसे फी यूनिट कमी की गई है। इसके अलावा जून के लिए 1 रुपए 5 पैसे फी यूनिट कमी की गई है। कामरान चौधरी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। पेशावर में गैर एलानिया लोड शेडिंग पर शहरियों ने बिल ना जमा करवाने की ठान ली है। बिजली के बिल जलाकर सिविल नाफरमानी का ऐलान भी कर दिया। रिपोर्ट करेंगे अदनान शाहिद। पेशावर में गैर इलानिया लोड शेडिंग के सिलसिले के साथ साथ ट्रिपिंग का सिलसिला बदस्तूर जारी है। दुरानपुर के रिहायशियों ने पहले तो एहतजाज किया और फिर सिविल नाफरमानी करते हुए तमाम बिल जलाकर वापडा और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। हर वक्त या तो 10 घंटे या 12 घंटे ये तो लाजमन है, और बिल इसके अलावा यहाँ पे हम फुल पेमेंट करते हैं। ये पूरी कॉलोनी ऑफिसर कॉलोनी है दुरानपुर की, इसके मकीन जो है ना वो फुल पेमेंट करते हैं, और आज तक कभी वापडा वालों को ये शिकायत नहीं हुई कि यहाँ से पेमेंट नहीं आ रही है। यहाँ पे ट्रिपिंग का मसला तो शदीद हो गया है। इसके अलावा लोड शेडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा है। घंटे बाद जो है वो यहाँ पे लोड शेडिंग, घंटे बाद बिजली जाती है। ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से कोई 10 to 12 आवर्स जो है यहाँ पे बिजली होती है, इसके अलावा बिजली नहीं होती। तो डेफिनेटली लोगों का मसला जो है जेन्युइन है, सारे लोग बिल पेयर हैं, सारे लोग बिल दे रहे हैं। दूसरी जानिब दुरानपुर के रिहायशी कहते हैं कि बिजली गायब होना मामूल बन गया है, जबकि कम वोल्टेज की वजह से कीमती आलात जल जाने से इनको माली नुकसान का सामना है। बिजली अगर 1 घंटा है और 1 घंटे के लिए चला जाए फिर भी सही है। आप यकीन माने, मैंने किस्तों पे एक फ्रीजर लिया था 75,000 रुपए का, कल वो जो है ना जल गया है, उसका जो है ना कंप्रेसर काम छोड़ गया है। वो मिस्त्री के पास मैं लेके गया था, उसने कहा कि इस पे 15,000 रुपए खर्च, तो मैं कहाँ से लाऊं 15,000 रुपए। बिल अदायगी के बावजूद भी 12 से 15 घंटे
بجلی بندش کی وجہ سے علاقہ مکینوں نے اعلان کر دیا کہ اگر جشن آزادی کے دن تک بجلی کا مسئلہ حل نہ ہوا تو وہ آزادی کے دن وابڈا ہاؤس کا گھیراؤ کریں گے۔ کیمرامین ارسلان طارق کے ساتھ عدنان شاہد، سچ ٹی وی، پشاور۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ اے پی سی کے معاملے پر ایک پیج پر نہ آ سکے۔ اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس مزید تاخیر کا شکار ہو گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے علاوہ دیگر جماعتوں کے ساتھ اہم بیٹھک پر غور شروع کر دیا۔ آپ کو بتائیں گے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ اے پی سی کے معاملے پر ایک پیج پر نہ آ سکے۔ مزید جانتے ہیں علمدار بلوچ سے۔ جی علمدار، بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے پی سی کے معاملے پر جو ہے وہ ایک پیج پر نہیں آ سکی، کیونکہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو دہانی کرائی تھی کہ اسی کے فوراً بعد جو ہے وہ ہوگی کریں گے، لیکن اب پیپلز پارٹی کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ عید کے باوجود نون لیگ کی جو ہے وہ تعال خاموش ہے۔ پیپلز پارٹی اب اس چیز پر غور کر رہی ہے کہ نون لیگ کے علاوہ دیگر جماعتوں کے ساتھ اہم بیٹھک پر شروع کر دیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اگر نون لیگ نہیں آتی پھر ہم دیگر جماعتوں کے ساتھ جو وہ اپنی ایک اہم بیٹھک کریں گے، تو جو اے پی سی کے علاوہ جو دیگر جماعتیں ہیں وہ ایک ساتھ بیٹھنے پر بھی غور کیا جا رہا ہے، اور اگر اے پی سی نہیں بلائی جاتی تو پھر دیگر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ ایک بیٹھک کریں گے۔ نون لیگ کی طرف سے فعال بہت شکریہ علمدار بلوچ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وفاقی دارالحکومت میں پانی کی کمی شہریوں کے لیے وبال جان بن گئی۔ کئی سیکٹرز میں لوگ پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگے۔ مزید بتا رہے ہیں کامران چودھری۔ جی کامران، بتائیے گا۔ جی بالکل، شہر اقتدار جو ہے وہ اب کراچی بنتا جا رہا ہے اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے بیشتر سیکٹر جو ہیں وہ پانی سے محروم ہونے لگے ہیں۔ اسلام آباد کا سب سے زیادہ جو متاثرہ سیکٹر ہے اس میں سیکٹر I-10 کا شمار ہوتا ہے، اور یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ گزشتہ 2 ماہ کے دوران وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر صاحب جو ہیں وہ یہاں پہ 3 سے 4 چکر لگا چکے ہیں اس سیکٹر کے، اور پانی کے مسئلے کی جو ہے وہ حل کی یقین دہانی بھی کروائی ہے شہریوں کو، لیکن اس سیکٹر میں ابھی تک جو ہے وہ پانی کا مسئلہ حل نہیں ہوا۔ یہی حال جو ہے وہ 7 سیکٹر I-9 مرکز ہے، وہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے۔ اسی طرح سے سیکٹر G6 G6 5 اور بیشتر اسلام آباد کے جو دوسرے سیکٹرز ہیں وہاں پہ پانی کا مسئلہ چل رہا ہے، اور ایک ہفتہ جو ہے وہ پانی نہیں آتا، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ بھائی بتائیے گا کہ یہ سیکٹر I-10 میں کب سے پانی کا مسئلہ چل رہا ہے؟ السلام علیکم جی بھائی، عرصہ تو بتانے والا ہے ہی نہیں ہے۔ یہاں پہ ہم جب سے رہ رہے ہیں، عرصہ 20 سال سے رہ رہے ہیں، پانی کا مسئلہ نہیں حل ہوا ان لوگوں سے۔ 20 سال سے پانی کا مسئلہ نہیں حل ہوا۔ اب یہ نوبت آ گئی ہے کہ گھروں میں پانی نہیں ہوتا، بالکل نہیں ہوتا، ایک بوند پانی بھی نہیں آتا ہمارے گھر میں۔ بچے ہوتے ہیں پانی، میں بالکل دل کا مریض ہوں، 2 سٹینڈ ڈلے میں میں بڑی مشکل سے پانی بھر کے لے کے جاتا ہوں۔ میرے لیے میں اگر 2-4 دن ڈیوٹی کے لیے باہر چلا جاؤں، میری وائف گھر میں پانی کے لیے تڑپتی رہتی ہے، وہ بھی جوڑوں کی مریض ہے، وہ پانی کہاں سے بھرے؟ میرے بچے چھوٹے پانی کہاں سے بھرے؟ چھوٹے چھوٹے بچے۔ ایک ہفتے سے جو ہے وہ یہاں سیکٹر I-10 میں شدید مسئلہ جو ہے وہ پانی کا سر اٹھا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی یہ مسئلہ چل رہا تھا، لیکن اب جو ہے وہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے یہ سیکٹرز ہیں جہاں پہ پانی کا مسئلہ جو ہے وہ گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، اور متعلقہ حکام اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی اقدامات جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ پانی کے مسئلے کو فی الفور حل کیا جائے۔ بہت شکریہ کامران چودھری، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی کہتے ہیں کہ ٹائیگرز فورس ڈے پر پودے لگا کر تاریخ رقم کریں گے۔ جشن آزادی کے موقع پر بھی اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو نہیں بھولیں گے۔ مزید انہوں نے کیا کہا، جانتے ہیں اپنے نمائندے نبیل نقوی سے جو اس وقت عثمان ڈار کے ساتھ موجود ہے۔ جی نبیل نقوی، بتائیے گا۔ جی بالکل، حکومت پاکستان نے کل 9 اگست کو ٹائیگر ڈے کے حوالے سے منانے کا اعلان کیا۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے معاون خصوصی عثمان ڈار صاحب، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ٹائیگر فورس کے حوالے سے کیا تیاریاں ہیں۔ جی سر بتائیے گا، کتنی تیاریاں آپ لوگوں کی ٹائیگر فورس کے حوالے سے، کس حساب سے آپ لوگ کل دن منانے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، ٹائیگر فورس ڈے کا اعلان وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کیا۔ گزشتہ 5 ماہ پاکستان کے بہادر نوجوان ٹائیگر فورس کا حصہ بنے، 10 لاکھ سے زیادہ نوجوان، 3.5 لاکھ سے زیادہ نے کام کیا کرونا پینڈیمک کے 5 ماہ میں، اور ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے، ان کی اس قومی جذبے کو سہرانے کے لیے بلا معاوضہ بغیر کسی تنخواہ کے بہادر نوجوان آگے آئے۔ قومی ٹائیگر فورس ڈے کا اعلان کیا گیا 9 اگست کو، تو اسی سلسلے میں پھر ہم نے ان کے لیے ایکٹیویٹی رکھی۔ پورے ملک میں یہ پودے لگائیں گے، 10 لاکھ پودوں کا ہدف ہے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے ملک کی آبادی تقریباً 68% نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ اس سے زبردست یوتھ موبلائزیشن، پاکستان کی یوتھ کو موقع دیا جا رہا ہے، مختلف
قومی چیلنجز پہ وہ ملک کے لیے آگے آ رہے ہیں. کرونا پینڈیمک میں جس طرح انہوں نے کام کیا، اسی طرح ہمیں ماحولیاتی اور موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنجز کا سامنا ہے. اس کو نبٹنے کے لیے، اس میں پاکستان کو مدد کرنے کے لیے بہادر نوجوان آگے آ رہے ہیں. سر آگے 14 اگست آ رہی ہے، جشن آزادی خاص سینیریو میں آ رہی ہے. انڈیا کی جانب سے بھی ہم حرکتیں اس وقت دفعہ ہوئی ہیں. کیا پیغام دینا چاہیں گے قوم کو، ہمارے نوجوان کو، خاص طور پہ انڈیا کو؟ دیکھیں، ایک تو میری طرف سے اور سچ ٹی وی کی طرف سے پوری قوم کو بہت بہت جشن آزادی مبارک. پچھلے 5 ماہ ہم سب نے بہت مشکل وقت دیکھا ہے، ایک اذیت سے گزرے ہیں. آزادی کتنی بڑی نعمت ہے جشن آزادی، اس کا اندازہ آپ اس لاک ڈاؤن سے لگائیں. اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے جو گزشتہ 1 سال سے جن کی آزادی کو سلب کیا گیا اور وہ گھروں میں بند ہیں، میں سمجھتا ہوں ایک تو ہمیں دعا کو ہونا چاہیے اور ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے جب بھی ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کو ضرورت ہو. پہلے بھی قوم باہر نکلی ہے، 5 اگست کو بھی قوم باہر نکلے گی اور میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی نکلے گی. یہ 14 اگست ہم سب نے مل کر ایک قومی یکجہتی سے منانا ہے اور SOPs کا دھیان رکھنا ہے. جی بالکل، آپ نے عثمان ڈار صاحب کی گفتگو سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ 14 اگست بھی ہم نے منانی تو مکمل SOPs کے مد نظر رکھتے ہوئے بنانی ہے، اور اس 14 اگست سے بھی خاص طور پر جو لاک ڈاؤن میں ہمارے کشمیری بھائی ہیں اور بہنیں، ان لوگوں کو خاص خیال رکھنا ہے. جی بہت شکریہ نبیل نقوی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بیروت دھماکے میں زندگی کی بازی ہارنے والوں کی تعداد 150 سے تجاوز کر گئی. حادثے کے 4 دن روز بعد بھی درجنوں افراد لاپتہ ہیں. ہزاروں زخمی اسپتالوں میں زیر علاج ہیں. اقوام متحدہ کے مطابق دھماکے کے نتیجے میں 3 لاکھ افراد بے گھر ہو چکے، جن میں 1 لاکھ بچے بھی شامل ہیں. کے قریب منگل کو پیش آنے والا واقعہ کئی داستانیں چھوڑ گیا. بلند عمارتیں تباہی کے منظر پیش کر رہی ہیں. لبنانی وزارت صحت کے مطابق سانحے میں اب تک 154 افراد زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. 25 لاشوں کی شناخت نہیں ہو سکی. 60 سے زائد افراد لاپتہ ہیں. ہزاروں اسپتالوں میں زیر علاج ہیں. 5000 زخمیوں میں سے کم از کم 120 افراد کی حالت تشویشناک ہے. اقوام متحدہ اور فرانس کی جانب سے لبنان کے لیے مشترکہ عالمی ڈونرز ورچوئل کانفرنس بھی اتوار کو ہوگی. امریکی صدر کا کہنا ہے وہ بیروت میں ہونے والے تباہ کن دھماکے کے بعد لبنان کے لیے بین الاقوامی ڈونر کانفرنس میں شرکت کریں گے. صدر ٹرمپ نے اپنے لبنانی اور ڈونر کانفرنس کی میزبانی کرنے والے فرانسیسی صدر سے ٹیلی فون پر بات کرنے کے بعد اپنی ایک ٹویٹ میں کہا کہ ہر کوئی لبنان کی مدد کرنے کو تیار ہے. عالمی ادارہ صحت نے لبنان میں صحت کی فوری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے $1.50 کی فوری امداد کا مطالبہ کیا ہے. اقوام متحدہ کے مطابق بے گھر ہونے والے 3 لاکھ افراد میں 1 لاکھ بچے بھی شامل ہیں جو سڑکوں پر رہنے پر مجبور ہیں. پاکستان، ایران، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے امداد لبنان بھجوائی گئی. فرانس، کویت، قطر، روس، امریکہ سمیت دیگر ممالک سے بھی امدادی سامان کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. حزب اللہ کے سربراہ سید حسن نصر اللہ نے لبنان دھماکے کو انسانی سانحہ قرار دیا. کہا کہ حزب اللہ اس مصیبت کی گھڑی میں لبنانی عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. متاثرین کی بھرپور مدد کی جائے گی. بیروت سب کا شہر ہے. لبنان کے سربراہ سید حسن نصر اللہ نے لبنان دھماکے کو بڑا قومی اور انسانی سانحہ قرار دیا. سید حسن نصر اللہ نے سانحہ لبنان سے متعلق اہم خطاب کیا. ان کا کہنا تھا کہ دکھ کی اس گھڑی میں لبنانی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے شہداء کے اہل خانہ سے اظہار ہمدردی کرتے ہوئے تعزیت پیش کی اور زخمیوں کی جلد از جلد صحت یابی کی دعا بھی کی. ان کا کہنا تھا کہ لبنان کی تاریخ میں اس جیسے سانحات کے مقابلے میں نفسیاتی، سیاسی اور ذرائع ابلاغ کی مختلف سطحوں پر تعاون کی ضرورت ہے. اپنے اہم خطاب میں انہوں نے کہا کہ بیروت دھماکے کے بعد حزب اللہ کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے کچھ حاصل نہیں کر سکے. انہوں نے مزید کہا کہ اس سانحے کے بعد لبنان کو درپیش تمام تر بحرانوں کے باوجود لوگوں کی یکجہتی، امداد اکٹھی کرنے میں تعاون اور ہمدردی کے پیغامات قابل تحسین ہیں. انہوں نے مکمل اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ بھی سامنے رکھا تاکہ ذمہ داروں کا تعین ہو سکے. 18 ذوالحج کو خدیر خم کے مقام پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حکم سے کل ایمان مولائے متقیان حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کا اعلان کیا. اللہ مولاي وأنا مولى المؤمنين ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه
हम जो रक्स करते हैं नामे अली के साथ, पहले पहल पड़ी थी ये आदत गदीर में। यौम गदीर का दिन अकमाल दीन का दिन और अतमाम दीन का दिन। गदीर प्यासों के लिए चश्मा हदायत, भटकने वालों के लिए सिरात मुस्तकीम है, जिसका आखिरी सिरा सुन्नत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। यौम गदीर मोमिनीन और विलायत के परवानों के दरमियान बरादरी और भाईचारे का दिन है। रोज़े गदीर वलायत की ताजपोशी का दिन है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के 10वें साल 1,20,000 अफराद के साथ फरीज़ाए हज अदा किया। रसूलुल्लाह का यह हज हुज्जतुल विदा और हुज्जतुल बलाग और हुज्जतुल बिलाग भी कहलाता है। हज के अख्तिताम पर आप मुसलमानों के साथ मक्का से मदीना की जानिब रवाना हुए। रास्ते में जब गदीर खुम नामी जगह पर पहुंचे तो हजरत जिब्राइल आयत तबलीग लेकर नाजिल हुए। इरशाद बारी ताला हुआ, ए रसूल, जो कुछ आपके परवरदिगार की तरफ से आप पर नाजिल किया गया है इसे पहुंचा दीजिए, और अगर आपने ऐसा ना किया तो गोया आपने अल्लाह का पैगाम नहीं पहुंचाया, और अल्लाह आपको लोगों के शर से महफूज रखेगा। बेशक अल्लाह काफिरों की रहनुमाई नहीं करता है। आयत नाजिल होने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारवां को रुकने का हुक्म दिया और आगे निकल जाने वालों को वापस पलटने और पीछे रह जाने वालों को जल्दी जल्दी गदीर खुम के मकाम पर आप तक पहुंचने का हुक्म दिया। नमाज ज़ोहर तमाम हुई। हाजी अभी नमाज की सफ़ों में सफ पस्ता थे। क्या एक मकाम पर ऊंटों के कजावों के जरिए एक तारीखी मेंबर बनाया गया। पैगंबर खिलाफ दस्तूर मेंबर पर खड़े हुए। इस मौके पर रसूल खुदा ने खुतबा दिया जो खुतबा गदीर के नाम से मशहूर हुआ, और इसके ज़िम्न में फरमाया, खुदावंद लतीफ़ व खबीर ने मुझे खबर दी है कि मुझे बहुत जल्द उसके पास से बुलावा आएगा और मैं उसके बुलावे पर लब्बैक कहूँगा। मैं तुमसे पहले हौज़े कौसर के किनारे हाजिर होऊंगा और तुम उसी हौज़े कौसर के किनारे मेरे पास लाए जाओगे। पास देखो कि मेरे बाद सकलैन के साथ क्या सलूक रवा रखते हो। सकले अकबर किताब अल्लाह है और मेरी इतरत सकले असगर है। इसके बाद रसूल खुदा ने हजरत अली अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़कर उठा लिया, यहाँ तक कि सब ने आपको रसूल के पहलू में देख लिया, और इसके बाद आपने फरमाया, ऐ लोगों, क्या मैं तुम्हारी निस्बत तुम पर मुकद्दम नहीं हूँ? लोगों ने जवाब दिया, क्यों नहीं या रसूल खुदा। आपने फरमाया, खुदा वंदे मुतआल मेरा वली है और मैं मोमिनीन का वली हूँ। बस जिसका मैं मौला हूँ अली भी उसके मौला है। रसूल खुदा ने ये जुमला 3 मरतबा दोहराया और फरमाया, ऐ अल्लाह, तो उस शख्स को दोस्त रख और उसकी सरपरस्ती फरमा जो अली को दोस्त रखता है और उसे अपना मौला और सरपरस्त मानता है, और हर उस शख्स से दुश्मनी कर जो अली का दुश्मन है। उसकी मदद और नुसरत फरमा जो अली की मदद और नुसरत करता है। उस शख्स को अपनी हालत पर छोड़ दे जो अली को तन्हा छोड़ता है। इसके बाद लोगों से मुखातिब होकर फरमाया, हाजिरीन, इस पैगाम को गायबीन तक पहुंचा दें। अभी इज्तिमा मुंतशिर नहीं हुआ था कि हजरत जिब्राइल दोबारा नाजिल हुए और खुदा की तरफ से रसूल खुदा पर आयत अकमाल नाजिल कर दी, जिसमें इरशाद हुआ, आज मैंने तुम्हारे दीन को कामिल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को बहसीयत दीन के पसंद फरमाया। इस मौके पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ने सबसे पहले मौला अली को मुबारकबाद दी। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो मुसलसल कह रहे थे, मुबारक हो ए अली, आप हर मोमिन मर्द और औरत के मौलाओ सरपरस्त हो गए। इजराइल ने गोलान की पहाड़ियों में अपना ही ड्रोन मार गिराया। इजराइल ने अपने ड्रोन को लेबनान का ड्रोन समझकर गिराया। इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। इजराइल नाम नहाद ताकत के नशे में अपने होश खो बैठा। खित्ते में अदम तहफ्फुज का खौफ या कुछ और। गोलान की पहाड़ियों में अपना ही ड्रोन मार गिराया। इजराइल ने अपना ड्रोन इस शोबे में तबाह कर दिया कि कहीं ये लेबनान का ड्रोन ना हो। इस दौरान इजराइल की लेबनान के साथ वाक़िया सरहद के करीब मुतअद्दिद मकामात पर सायरन बजने लगे। दुनिया भर के अहम सियाहती मकामात की खूबसूरती को यहाँ मौजूद कबूतर 4 चांद लगाते हैं। इस परिंदे की दोस्ती से खुशी और मुसरत के साथ साथ सुकून भी मिलता है। कबूतर अमन पसंद और खूबसूरत परिंदा 2000 बरस से दिलों को महसूर कर रहा है। दुनिया भर में कसरत से पाया जाने वाला परिंदा बड़ू छोटू सभी को पसंद है। कबूतर की बेशुमार अकसाम है, बाज खूबसूरती के बायस पाली जाती हैं,
जैसे शिराजी और लूक लका कबूतर। दीगर अकसाम के कबूतर जबरदस्त कुव्वत बर्दाश्त रखते और इंतहाई बुलंदी पे घंटों प्रवास करने की कुदरत रखते हैं। मसाजिद, मजार, पुरफिजा और सियाती मकामात पर बाकसरत पाए जाते हैं। चिड़ियों की चूं चूं के साथ कबूतरों की गुड़गुड़ों ही सुनाई देती है। इटली का शहर मिलान हो या फ्रांस के दिलकश सिटी हॉल के बाहर स्क्योर में अटकलियां करते कबूतर देखने से ताल्लुक रखते हैं। फिलिपाइन, डेनमार्क, हैम्बर्ग से लेकर रोम और तुर्की के तारीखी मकामात और न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर पर दिन भर कबूतर की गूंज सुनाई देती है। और मिस्र टेक्नोलॉजी के मैदान में एक कदम और आगे। रेस्टोरेंट में लॉकडाउन के बाद रोबोट वेटर्स को जिम्मेदारियां सौंप दी गई। शहरियों ने रेस्टोरेंट के इस कदम को बेहद सराहा है। दुनिया भर में कोरोना वायरस की वबा के नतीजे में कई माह की बंदिश के बाद कारोबार जिंदगी किसी हद तक बहाल होने लगा है, मगर रेस्टोरेंट्स में अब ऐसे इंतजामात किए जा रहे हैं जो समाजी दूरी को बरकरार रखने में मदद देंगे। मिस्र के दारुल हुकूमत कायरा के एक रेस्टोरेंट में समाजी फासले को यकीनी बनाने के लिए रोबोट वेटर्स ने ड्यूटी संभाल ली। जदीद टेक्नोलॉजी से लैस ये इंसान दोस्त रोबोट न सिर्फ रेस्टोरेंट में आने वाले गाहक को खुशामदीद कहते हैं, बल्कि सार्फिन का ऑर्डर किया गया खाना उनकी टेबल तक पहुँचाते हैं। शहरियों ने रेस्टोरेंट के इस इक़दाम को बेहद सराहा है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ऐसे मुनफरिद आइडियाज सामने आए हैं जिनके जरिए रेस्टोरेंट सार्फिन के लिए खतरा कम करने की कोशिश करने के साथ साथ अपने कारोबार को बहाल कर रहे हैं। अब तक के लिए इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।